बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कराची में शमसी कॉलोनी में जो वाक़या पेश आया, इस बारे में मैंने आपको अपडेट किया और इस बारे में जैसे जैसे डेवलपमेंट हो रही है मैं आपको बता रही हूँ। बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या, जहाँ पर एक फ़वाद नामी शख्स ने अपनी 3 बेटियों की गर्दन जो है वो छुरी से काट दी और उसके बाद अपनी बीवी को भी उसने इसी तरह से कत्ल किया। और उसके बाद ये 3 जो लाशें, बल्कि 4 लाशें जब एक ही घर से उठी तो इलाके में कोहराम मच गया और लोगों की आंखें अश्कबार थीं और लोग सोच रहे थे कि ये कैसा जालिम शख्स है और ये किस तरह का बाप होगा जिसने अपने बच्चों को कत्ल करते हुए एक लम्हे को भी इसे डर नहीं लगा, इसे खौफ नहीं आया, इसके हाथ नहीं कांपे। इस शख्स ने अपनी भी गर्दन पे छुरी चलाई उसके बाद और अपनी भी जान लेने की कोशिश की, लेकिन ये शख्स तो बच गया। और जाहिर सी बात है अभी थोड़ी इसकी हालत ख़राब इस वजह से है कि ये बोल नहीं पा रहा है और ये जो भी बयान दे रहा है ये लिख के दे रहा है। अब ये जो एक एक के बाद बयान दिए जा रहा है वो हैरत अंगेज़ तौर पर बड़े ही मुख्तलिफ हैं उन बयानात से जो अभी कुछ और बयानात सामने आ रहे हैं फैमिली मेम्बर्स के। पहले तो आपको मैंने बताया था कि इस शख्स की वालदा ने एक बयान दिया था, उसमें उन्होंने बताया था कि इनके आपस में ताल्लुकात जो हैं वो बुरे नहीं थे, अच्छे थे, ठीक थे। लेकिन मैंने आपको ये भी बताया कि इन्हीं के हमसाए में कुछ लोग हैं जिन्होंने हमारे रिपोर्टर्स को बताया कि इनके घर के हालात कोई इतने अच्छे नहीं थे, आए रोज़ मियाँ बीवी के झगड़ने की आवाज़ें आती थीं। बाद में इनकी वालदा का एक और बयान भी सामने आ रहा है जिसमें ये कहा जा रहा है कि हाँ कभी कभी लड़ाई झगड़े इनके होते थे। अलबत्ता वालदा जो है वो चलने फिरने से उन्हें मुश्किल थी, जाहिर सी बात है बुढ़ापे में थोड़ा गोडों के मसाइल हो जाते हैं, ऊपर की मंजिल पे जाना मुश्किल था। बेसिकली ये पूरी फैमिली जो है ये एक घर में रहती थी, जहाँ निचली मंजिल में वालदा जो है दूसरे भाई के साथ रहती थी और उस भाई की भी एक बीवी थी और ऊपर वाली मंजिल पे ये शख्स जो है अपनी बीवी और 3 बेटियों के साथ रहता था, जिसमें से एक बेटी जो है उसकी उम्र 16 साल, यानी कि सबसे बड़ी बेटी की उम्र 16 साल थी। अब होता कुछ इस तरह से है कि बताया तो शुरू में ये गया कि इसके कुछ माली हालात जो हैं वो अच्छे नहीं थे, उसके अलावा कुछ इसने लोगों से उधार लिए हुए थे और उस उधार की वजह से उनके मुतालबे बढ़ते जा रहे थे। 3 से 5 साल कोई हो गए थे और इसने अभी तक उनका वो पैसा वापस नहीं किया था। उनकी तरफ से भी इसको बड़ी टेंशन थी। लेकिन अब एक और कहानी जो है वो निकल कर सामने आ रही है जिसमें मुख्तलिफ बातें की जा रही हैं, मैं आपके सामने रख देती हूँ। एक तो ये कहा जा रहा है कि मियाँ बीवी के दरमियान किसी ख़ास मामले के ऊपर बहुत बड़ा डिस्प्यूट चल रहा था। कुछ ऐसी चीज़ें भी इस शख्स ने तो बताई। इसने ये कहा कि जब मैं घर आया, मैं माँ के पास नीचे बैठा, मैं ऊपर गया, मेरी बीवी इस पर नाराज़ हुई, मुझसे लड़ पड़ी। फिर कुछ चीज़ें ये कही जा रही हैं कि ये इसकी बीवी जो है इसे मुतालबा करती थी कि अलग घर लेके रहो, वो जॉइंट फैमिली में नहीं रहना चाहती थी। फिर उसके बाद कुछ चीज़ें इस तरह की भी आ रही है कि मियाँ बीवी के दरमियान कुछ एतमाद की कमी थी, कुछ इस तरह की बातें भी थी। लेकिन कुछ भी था, इस शख्स ने अपने भाई को एक वीडियो कॉल भी की है। पहले तो कहा जा रहा था कि फ़ोन किया, लेकिन अब ये बात भी सामने आ रही है कि कोई वीडियो कॉल भी की जिसमें अपने भाई को इसने अपने तमाम तर मसाइल बताए। अब इसके भाई का जो बयान है वो बड़ा ही इम्पॉर्टेंट है क्योंकि अभी तक ये सिर्फ उसके भाई की तरफ से बताया गया है, जो भाई कराची में है इस वक्त मौजूद, जिसने अपनी बीवी को ऊपर भेजा था। अपने बड़े भाई का जब फ़ोन आया सऊदी अरब से, उसने इसको बताया कि वो कुछ बुरा करने जा रहा है। उसने कहा है कि वो अपना और अपनी बीवी को और बच्चों को अभी ख़त्म कर देगा। ये बात उसने दूसरे भाई को बताई और दूसरा भाई जो है उसने अपनी बीवी को ऊपर भेजा, लेकिन उस वक्त तक ये शख्स जो है अपनी बीवी का काम तमाम कर चुका था, बच्चों का काम तमाम कर चुका था और अपनी गर्दन पर भी छुरी जो है फेर चुका था। लेकिन अब इसके भाई से जो बयान रिकॉर्ड किया जा रहा है उसमें मुझे जो अभी तक मालूमात है उसके मुताबिक कुछ घरेलू नाचाकियों की वजूहात उन्होंने बयान की हैं, जिसको कि अभी सिगह राज में रखा गया, उसको बयान नहीं किया गया। ये बड़ा ही सस्पिशियस है कि ऐसा क्या है, कुछ ऐसा जिसकी पर्दादारी है और क्यों इस बात को छुपाया जा रहा है। जो भाई इसका सऊदी अरब में है उसका बयान रिकॉर्ड करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आखिरी जो वीडियो कॉल है, क्योंकि अपने उस भाई के ऊपर इसका ट्रस्ट लेवल दिखाई देता है कि इसने अपने उस भाई को कुछ ऐसी बातें बताई हैं जो अभी तक उसने बयान में रिकॉर्ड नहीं कराई। अलबत्ता इसके अपने हमजुल्फ यानी कि अपने इसके साले का एक बयान जो है वो सामने आया है, वो सब भी मैं आपको सामने रख देती हूँ। बेसिकली इसने तो माली चीज़ें और कुछ घर के हालात ख़राब होने, ये तमाम चीज़ें बताई थी। लेकिन मैंने आपको पहले भी बताया कि इतने भी बुरे हालात नहीं थे इनके घर के। एक भाई सऊदी अरब में था, मिल के जॉइंट फैमिली में रह रहे थे, घर के अखराजात पूरे हो रहे थे, बच्चियाँ पढ़ रही थी, लेकिन फिर भी किसी को नहीं पता होता कि अंदर खाते क्या चीज़ें हैं। कई दफ़ा आपने लोगों को दिखाने के लिए तो सामने सब कुछ बहुत अच्छा होता है, लेकिन अंदर मामलात बड़े ख़राब होते हैं। इसलिए आप ये नहीं कह सकते कि ऐसा नहीं है कि जी ये बाहर से इमारत खूबसूरत लग रही थी तो अंदर भी सब कुछ ठीक था। लेकिन अब कुछ चीज़ें जो हैं, इसने जो बयान दिया उसमें यही था कि जी इसे डिप्रेशन था, मेरी बीवी मुझसे लड़ती थी, अलग घर रहने का कहती थी, माँ के साथ मिलने को पसंद नहीं करती थी। लेकिन पुलिस ने जब मज़ीद तफ्तीश की है तो कुछ नई बातें सामने आई हैं, जिसमें इसका अपना जो हमजुल्फ है वो कुछ बातें बताता है। उसने ये कहा है कि फ़वाद को कोई भी माली तौर पर परेशानी नहीं थी, वो ठीक ठाक था। ये बयान जो है ये बड़ा ही हैरान कुन है। इतना बयान सुनने के बाद ऐसा लगता है कि वो ये कहना चाहता है कि इसने मेरी बहन को जो मारा है या कत्ल किया है या बच्चों को जो कत्ल किया है उसकी वजह
کوئی اور ہے. اس کے بعد پھر وہ یہ بھی کہتا ہے کہ وہ تو اپنے بیوی اور بچوں کے ساتھ بہت ٹھیک تھا, محبت کرتا تھا, رکھ رکھاؤ والا انسان تھا. اچھا, اب یہاں پہ مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ اس کے سسرال میں سے کوئی اس کے لیے اتنا اچھا بولے, خاص طور پہ وہ بھائی جس کی بہن کو قتل کیا گیا ہے, اس کی بھانجیوں کو قتل کیا گیا ہے, وہ بھائی جو ہے اس کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ یہ تو بڑا محبت کرنے والا, رکھ رکھاؤ والا انسان تھا. اس بات نے اس تمام تر معاملے کو اور بھی مشکوک کر دیا ہے, کیونکہ فواد جو ہے وہ جو کہانی سناتا ہے اس کے مطابق تو بیوی کے ساتھ لڑائی جھگڑے رہتے تھے, معاملات اچھے نہیں تھے, بیوی ہر وقت مطالبے کرتی تھی, لیکن بھائی جو ہے وہ تو کہتا ہے کہ معاملات ان کے اچھے تھے. اب ایک ایسے موقع پر, اچھا ایک اور چیز جو ہے وہ بڑی حیران کن ہے, وہ یہ ہے کہ جو لڑکی کے گھر والے ہیں انہوں نے پوسٹ مارٹم کے حوالے سے ایک بڑا سٹف سٹینڈ لیا ہے, کیونکہ ایسے معاملات میں تو لوگ کہتے ہیں کہ پتہ لگے آخر, کیونکہ دیکھیں ابتدائی طور پہ پوسٹ مارٹم اسی رات ہو گیا تھا جس رات قتل ہوا تھا. اس پوسٹ مارٹم کے اندر آیا تھا کہ نہ کوئی زہریلی چیز کھلائی گئی اور نہ ہی کوئی تشدد کیا گیا. لیکن اب جو مزید پولیس سے بات چیت کی گئی ہے, میرے رپورٹرز نے جو بات کی ہے انہوں نے یہ بتایا ہے کہ خاتون کے جسم پر تشدد کے نشانات پائے گئے تھے, البتہ بچوں کے جسم پر کوئی تشدد کے نشانات نہیں تھے. کچھ چوٹیں, کچھ اس طرح کے نشان کہ جیسے مارا گیا ہو, اس کا مزید ابھی کچھ ہوگا, میرے خیال سے کوئی رپورٹ سامنے آئے گی تو وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دوں گی. ایک تو بات یہ حیران کن ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کھانے کے اندر کچھ نہیں ملایا گیا, لیکن پھر اتنی خاموشی سے قتل ہو گیا کہ نیچے والوں کو پتہ تک نہ چلا. یہ بڑی حیران کن بات ہے, جس میں کہ وہ کہتا ہے کہ گھر والے سوئے ہوئے تھے, یعنی کہ بیٹیاں سوئی ہوئی تھیں, ان کو سوتے میں مارا, ایک چیخ کی آواز, دوسری چیخ کی آواز اور پھر تیسری چیخ کی آواز, لیکن بیوی جو ہے اس کی بھی چیخ کی آواز. تو اتنی چیخیں جو ہیں وہ نیچے کیوں نہیں پہنچیں؟ کیا اس چیز کو اگنور کیا گیا؟ کیا یہ ان کے گھر میں کامن تھا؟ کیا ان کے گھر میں مار پٹائی جو ہے وہ ہوتی رہتی تھی؟ کیونکہ ہمسائے بتاتے ہیں کہ ان کے گھر سے لڑائی جھگڑے کی آوازیں جو ہیں وہ آتی رہتی تھی, اسی لیے اس لڑائی جھگڑے کو اگنور کیا گیا. لیکن نیچے یہ کہا جاتا ہے کہ بڑی خاموشی, کیونکہ اگر کسی کو قتل کیا جائے تو کوئی مزاحمت بھی کی جاتی ہے, کوئی اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کی جاتی ہے. تو ایسے میں پوسٹ مارٹم میں یہ آنا کہ کوئی زہریلی چیز نہیں کھلائی گئی تو وہ حیران کن ہے, کیونکہ اتنی خاموشی سے قتل کا ہو جانا جو ہے وہ ایک معمہ ہے ابھی تک. اچھا, اس کے بعد غربت اور غیرت کے معاملات بھی کچھ کہے جا رہے ہیں. البتہ جو فورنسک رپورٹ ہے ابھی مزید جو آئے گی اس میں اور بھی بہت سی چیزیں سامنے آئیں گی, لیکن گھر والوں نے بیسیکلی پوسٹ مارٹم کرانے سے انکار کر دیا ہے. انہوں نے کہا جو کچھ ہونا تھا وہ ہو گیا, لیکن اب ہم مزید جو ہے ہم نہیں چاہتے کہ کوئی تکلیف پہنچائی جائے ان لوگوں کو اور کسی بھی قسم کا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت سے لوگ جو ہے وہ پوسٹ مارٹم کرانا پسند نہیں کرتے. وہ یہ کہتے ہیں کہ اذیت ہوتی ہے, مردے کو نہیں اس طرح سے تکلیف دینی چاہیے, اور انہوں نے کہا کہ ہم پوسٹ مارٹم نہیں کرانا چاہتے. لیکن پولیس نے تھانہ الفلاح میں سرکار کی مدعیت میں مقدمہ درج کیا. آپ دیکھیں اس کے اوپر کیا ہوتا ہے. آپ کو یاد ہوگا جیسے عامر لیاقت کا کیس تھا تو اس میں بھی ان کے گھر والوں نے کہا کہ ہم ان کا پوسٹ مارٹم نہیں کرانا چاہتے, ہم ان کو مزید اذیت نہیں دینا چاہتے, جس پہ کہ پولیس نے اپنی مدعیت میں جب مقدمہ درج کیا انہوں نے چاہا کہ ان کا پوسٹ مارٹم ہو جائے, لیکن اس بات پر وہ کورٹ چلے گئے. کورٹ جانے کی وجہ سے پھر اس معاملے کو روک دیا گیا, کیونکہ ان کی بیٹی نے اس بات پہ اسٹینڈ لیا تھا کہ میں اپنے والد کا نہیں چاہتی کہ پوسٹ مارٹم ہو, بیٹی اور بیٹا دونوں کی طرف سے. تو اب یہی معاملہ ہے, دیکھتے ہیں کیا پولیس اگر اپنی مدعیت میں مقدمہ درج کرتی ہے تب بھی کیا فیملی والے جو ہیں عدالت جا کے اس چیز پہ کوئی اسٹے لیتے ہیں, عدالت سے کوئی درخواست کرتے ہیں, اور اس کے بعد کیا فیصلہ آتا ہے. کیونکہ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں بھی بہت سی چیزیں, کیونکہ ڈی این اے سیمپل بھی جمع کرایا گیا ہے, تو بہت سی چیزیں جو ہیں وہ ابھی معلوم ہونا باقی ہیں, کیونکہ شوہر کے بیان سے ابھی کچھ چیزیں غیر واضح ہیں, اور گھر والوں کا بیان جو ہے اس میں معاملہ کچھ مالی معاملات کے علاوہ بھی نظر آتا ہے, جس کے بارے میں ابھی کچھ چیزیں آنے والے وقت میں کلیئر ہوں گی. جو بھی ڈیٹیلز آئیں گی میں آپ کے سامنے رکھ دوں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.